ਭਰਾ ਭਰਾਵਾਂ ਨੂੰ ਛੱਡ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਭੈਣਾਂ ਭਰਾਵਾਂ ਨੂੰ ਛੱਡ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ, ਭਾਈ ਭੈਣਾਂ ਨੂੰ ਛੱਡ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। ਇਹ ਸਾਰੇ ਮਾਮਲੇ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚ ਚੱਲਦੇ ਨੇ। ਇੱਧਰ ਵੇਖ, ਤੇ ਜੇ ਰੱਬ ਤੇਰੀ ਬਾਂਹ ਫੜ ਲਵੇ ਤੇ ਤਕੱਬਰ ਵਾਲੇ ਬੋਲ ਨਾ ਬੋਲਿਆ ਕਰ, ਜ਼ਾਲਮਾ ਸ਼ਰੀਕੇ ਨਾ ਕੁੱਟਿਆ ਕਰ, ਢਿੱਡ ਪਲੀਦ ਰੱਖ ਕੇ ਹਸਦ ਵਾਲੇ ਬੋਲ ਨਾ ਬੋਲਿਆ ਕਰ। ਜੇ ਅੱਜ ਦਿਨ ਫਿਰ ਗਏ ਨਹੀਂ, ਅੱਜ ਸ਼ਾਨ ਮਿਲ ਗਈ ਆਈ, ਅੱਜ ਮੁਕਾਮ ਮਿਲ ਗਿਆ ਆਈ, ਬੁੱਢੇ ਬਾਪ ਨੇ ਬੇਇੱਜ਼ਤ ਕਰਨਾ ਹੈ, ਆਪਣੇ ਉਸਤਾਦ ਦੀ ਤੋਹੀਨ ਕਰਨਾ ਹੈ, ਆਪਣਿਆਂ ਦੇ ਚਿਹਰਿਆਂ ਦੀ ਮੁਸਕਰਾਹਟ ਛੀਨਣਾ ਹੈ, ਬਲਕਿ ਸ਼ਾਨ ਮਿਲੇ ਤੇ ਹੀ ਗਿਆ ਕਰ। ਕਦ ਮਨ ਅੱਲਾਹੁ ਅਲੈਨਾ, ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ। ਅਹਬਾਬੇ ਜੀ ਵਕਾਰ, ਜੋ ਮੈਂ ਵਜ਼ੀਫਾ ਤੁਹਾਡੇ ਪੇਸ਼ੇ ਖਿਦਮਤ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ, ਉਹਦੀ ਤਮਹੀਦ ਅੰਦਰ ਵੀ ਇੱਕ ਮੈਂ ਵਜ਼ੀਫਾ ਹੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਣਾ। ਹੁਣ ਮੈਂ इंशाअल्लाह अपनी गल शुरू करना, ज़रा तवज्जो फरमाना। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है, सुन्ने भी दाऊद अंदर और दीगर हदीस दी किताबां अंदर नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मन अकला तामन, आज सब तवज्जो, जिस बंदे ने खाना खाधा और खाना खाण तो बाद उन्हें यह वजीफा पढ़िया, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अतअमनी हाज़ा तामा व रज़क़नीह मिन गैरि हौल मिन्नी वला कुव्वा। ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਦੁਆ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹੋ ਨਾ, ਅਲਹਮਦੁਲਿल्लाहिल्लज़ी अतअमनी व सक़ानी व जअलनी मिनल मुस्लिमीन, ਇਹ ਤੇ ਰਵਾਇਤ ਵੈਸੇ ਹੀ ਜ਼ਈਫ ਹੈ। ਇਹਦੀ ਬਨਿਸਬਤ ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਦੁਆ ਯਾਦ ਕਰ ਲਓ ਨਾ, ਤਵੱਜੋ ਰੱਖਣਾ, ਇਹ ਵਜ਼ੀਫਾ ਯਾਦ ਕਰ ਲਓ ਤੇ ਇਹਦੀ ਫਜ਼ੀਲਤ ਸੁਣਿਓ। रसूल पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि बंदे ने खाना खाधा तो खाना खा के उन्हें आख्या अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अतअमनी हाज़ा तामा व रज़क़नीह मिन गैरि हौल मिन्नी वला कुव्वा। बस इन्ना को टुकड़ा पढ़िया, उन्हें को हज नहीं किया। पिंड दे बंदे बड़े सियाणे हुंदे ने, कईयां नूं बड़ा शहर दा खमार चढ़िया हुंदा है, लेकिन यकीन करो मैं देखिया पिंड दे दोस्त गल दी वंड भी कर लेंदे ने और तह ते भी पहुँच जाते हैं। तवज्जो करियो, अल्लाह उन्हें घर बह के खाना खादा है, होटल ते बह के खाना खादा है, ना उन्हें कोई जिहाद किया, ना उन्हें कोई जंग लड़ी है, ना वो किते हज ते गया है, उमरे ते गया है। बस उन्हें खाना शाना खा के डकार मार के आख्या अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अतअमनी हाज़ा तामा व रज़क़नीह मिन गैरि हौल मिन्नी वला कुव्वा। हदीस मैं सुनाना ते जे फजीलत समझ आई ना, तो जिन्ने बंदे उन्हें एक बारी मिल के सुभान अल्लाह क्यों, पहले अगला टुकड़ा सुनियो। फरमाया जेड़ा बंदा खाना खा के वजीफा पढ़ छड़े अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अतअमनी हाज़ा तामा व रज़क़नीह मिन गैरि हौल मिन्नी वला कुव्वा गुफ़िर लहू मा तक़द्दम मिन ज़ंबिही व मा ताख़र। अल्लाह पाक उस बंदे दी जिंदगी दे अगले ते पिछले सारे गुनाह मुआफ़ फरमा देंदे ने। यार कमाल नहीं हो गई? ये किहड़े कोई 10 सिपारे पढ़े सू कि अगले पिछले गुनाह मालका तू एडा मेहरबान है, इन्ना तू प्यार करना। कई जुमले अल्लाह तेनू बंदे दे इन्ने पसंद आ जाते हैं कि इन्ना ही आखिया सू अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अतअमनी हाज़ा तामा व रज़क़नीह मिन गैरि हौल मिन्नी वला कुव्वा, ते अगले पिछले सारे गुनाह मुआफ़। हुण मेरे प्यारे भाईओ, मैं तुहानू इहदा तर्जमा करके दसना कि इहदा तर्जमा की है, फिर अगली गल मैं तुहानू समझाना कि इस वजीफे की इन्नी फजीलत क्यों है, अगले पिछले गुनाह क्यों माफ़ होए। हुण तर्जमा सुनियो। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अतअमनी हाज़ा तामा व रज़क़नी। तरीफां ते उस रब दियां ने, ध्यान करियो बई, तरीफां ते उस रब दियां ने, वही शुक्र ते उस रब दा, करम ते फजल ते उस रब दा जिस अल्लाह पाक ने मैनू ए रिज़क दिता है ते जिस अल्लाह पाक ने मैनू ए खाना खिलाया है। मिन गैर हौल मिन्नी वला कुव्वा, मेरी इहदे च कोई हरकतों नकल नहीं, मेरी इहदे च कोई कोशिश नहीं, मेरी इहदे च कोई कुव्वत नहीं, ये खालस मेरे ते करम करके मेरे अल्लाह ने मैनू खाना खिलाया ते रिज़क दिता है। मेरी स्ट्रगल इहदे अंदर कुछ नहीं। हालां सियाणे बंदे बैठे हो, दिहाड़ियां तुसी करदे हो, दुकानां ते धक्के तुसी खांदे हो, मजदूरियां तुसी करदे हो। कई मेरे बच्चे सारा सारा दिन मुलाजमतां करदे ने, मालकां को गालां खांदे ने, हैं सिर सुट के बेचारे लगे रहंदे ने, 20-25 हज़ार वास्ते पूरा पूरा महीना मुलाजमतां करदे ने। ते इहदा की मतलब है? अल्लाह तुसी खिलाया है, तुसी ये रिज़क दिता है, मेरी कोई हरकतों नकल ते कुव्वत नहीं, मेरी कोई कोशिश नहीं, ये सब तेरा करम है। हालां मेहनत भी मौजूद है, दिहाड़ी भी बंदे ने कीती है, मुलाजमत भी बंदे ने कीती है, कोशिश भी बंदे ने कीती है,
लेकिन मेरे प्यारे भाईओ लो माशाअल्लाह जिन्हों आ गल समझ आ गई ना उस बंदे ते कदी जवाल नहीं आएगा। जवानों तवज्जो ना चंद बातां सुन लेना, बस इन्नी क गल समझण वाली जे कि मेहनत करो। जुमला मैं देन लगा मेरे अल वेखना है, मेहनत करो, कोशिश करो, धक्के खाओ, मुलाजमतां करो, जिमीदारा करो, दिन रात एक करो, रिज़्क़े हलाल लई निकलो। लेकिन अल्लाह जदों दे दवे रोटी बोटी इज्जत शान मुकाम गड्डी घर बार कारोबार बल्ले बल्ले जदों हो जाए ना उदों फिर तुसी कल्लियां बह के ना मालिक नूं यही कहना है। जुमला पसंद आए तो तौहीद दी गैरत वाली सुभान अल्लाह चाहिदी है। मेहनत आप करनी है, धक्के आप खाने ने, कोशिशां सब करनियां ने, पर जदों नतीजा सामने आ जाए ना कल्लियां बह के अपना पल्ला रब दे अगे देना है झाड़ ते मालिक नूं कहना है मालिका तेरी इज्जत दी कसम ही मैं कुछ नहीं कीता, सब कुछ तू ही कीता। अल्लाह फरमांदे ने तेरे रब होने दी कसम ही तेरे ते कदी जवाल नहीं आएगा, मैं तेरे ते कदी नाराज नहीं होवांगा। ओ पुत्र तेरी जिंदगी दा मसला बेरोजगारी ते नहीं, तेरा बेड़ा तां करके है तेनों औकात भुल गई है, तेरे दिन की फिरे ने, तेरा दिमाग ही फिर गया है। तेनों अल्लाह ने जवानी की चाढ़िया है, तेनों डिग्री की मिल गई है, बेटा तेनों गल करन दा तरीका की आ गया है, तेरियां अखां चों हया ही रह गया है, ना तेनों अपने हकीकी मालिक दा हया रह गया है, ना तेनों अपने वालिदैन दा हया रह गया है। ऐ ही खराबी दी सब तो बड़ी वजह। मैं अल्लाह दी तौफीक दे नाल सिर्फ इन्ने नुकते ते खलो के चंद बातां करके वजीफा तुहाडे अगे बयान करना है। मेरे प्यारे भाईओ ए मैं तो बाहर निकलो, ए ज़हन अपने साफ करो। मेरी पढ़ाई का नतीजा है बड़ियां बड़ियां पढ़ाइयां वाले हस्पताल च पै जे, ए ज़हन चो बाहर कड्डो मैं धईतां बड़ियां पढ़ना, नमाजा बड़ियां पढ़ना, बड़ियां बड़ियां नमाजा पढ़ने वाले नेक नजायज़ मुकदमात अंदर जेलों च गिरफ्तार जे। मैं माशाअल्लाह सियालकोट एक तकरीर करके आया, एक बंदा मैनू बड़े टैलीफोन करता सी मौलवी साहब मैनू आके दम करियो। मैं माशाअल्लाह उस बंदे दे घर टुर गया तो बंदा बड़ा अच्छा नमाजी, तो ओदी बाबा जी सोच बड़ी सोहनी। मैनू पता की आंदा आंदा मौलवी साहब जी मेरा दिल पता की करदा है, मैं ना एक मदरसा बनवावां तो वो ना हाफज पढ़न, ओदी सोच समझ आई तो जरा बेदारी का सबूत दिओ। मेरा दिल पता की करदा है आप साहब जी मैं कल्ला मदरसा पढ़ावां वो बच्चे कुरान हिफज करन, तो मौलवी साहब जी जी उस मदरसे चों एक भी बच्चा आलम बन के निकल गया तो मेरा बेड़ा पार हो जाना है। वो सोच ओदी जमजम दे पानी ना धोइए तो फिर भी ओदी सोच दी तहारत का हकदार नहीं हुंदा। तो वाला साहब मैं क्या तेरा मसला की है, तो इंज आंसू सुट के मैनू आंदा शेख साहब अज 18 दिन हो गए ने मैं एक मिनट सौ के नहीं वेख्या। किन्ने दिन हो गए ने? 18 दिन हो गए। माशाअल्लाह तबारक अल्लाह। मैं पिंड अज इन्नी गल दसना है यार, मैं कड्डो किहड़े चक्करां च पै गए हो। मैं वर्जिश बड़ी करना, मेरी खुराक बड़ी है, पै नहीं खुराकां वाले वर्जिशां वाले भी पै नहीं। ਇਹ ਜਿਹੜਾ अंदर ਇਹ गल बैठी है ना मैं इनू खत्म करो। ये सिर्फ अल्लाह की रहमत है, अल्लाह का फजल है, अल्लाह का इंतखाब है, अल्लाह का करम है। जिस इंसान का लहजा बदल जाए, तवज्जो करना, जिस बंदे की बोलनी बदल जाए। और पुत्र तेरी जिंदगी च सारी नौसत तेरे बोलने की वजह तो है। तू बदतमीज है, बद लिहाज है, तेरी वजह तो तेरा बाप रोंदा है, तेरी वजह तो तेरी बद जुबानी की वजह तो तेरा जमाती परेशान है, वड्डा भाई परेशान है। लहजे ठीक कर, जुबान ठीक कर, आजिज़ी दे नाल धुले हुए बोल बोलिया कर। चौथी सदी हिजरी च अल्लाह दे बहुत बड़े वली गुजरे ने, अबू हातिम मुहम्मद बिन हिब्बान अत-तमीमी रहमहुल्लाह ताला। इन अरबी ज़बान से किताब लिखी है, 5 जिल्दां च भी शाये हुई है, 7 जिल्दां च भी शाये हुई है, 10 जिल्दां च भी शाये हुई है। उस किताब का नाम है किताबु सिकात। उहदे च उन्हें एक वाकया लिखा है कि साडे इलाके च एक बंदा सी, वो कातब बड़ा खुश खत सी, बड़ा सोहना लिखदा सी ते बड़ी तेज़ लिखदा सी। उन्हें एक दिन इस तरह किया कि बैठा तो उन्हें 3 दिनों के अंदर कुरान पाक दे 30 के 30 सिपारे ही लिख दिते। सियाने बंदे बैठे हो, दसो इदनों ज़्यादा इज्जत वाला कोई काम है कि कोई बंदा अपने हाथ ना कुरान के 30 सिपारे लिखे। और एक कंप्यूटर का दौर है, जोड़े कंपोजिंग नूं समझते हैं, कंप्यूटर के दौर अंदर भी 30 सिपारे बाबा जी 3 दिनों च नहीं लिखे जाते।
لیکن قابلیت اللہ دینا ہے. مل کے بولو صلاحیت. سینے ٹھنڈ پا دیو تو ایدی غیرت ہے. اوے صلاحیت, اوے جوانیاں, یہ قابلیت کیڑے چکراں چ پی گئے ہیں؟ یہ قابلیت, یہ صلاحیت بیٹا, یہ امتیازی وصف اللہ نے اس لیے تو نہیں سی دیتا کہ تو بد لحاظ ہو جائے, متکبر ہو جائے, اپنے دے چہریاں دیاں مسکراہٹاں چھیننیاں شروع کر دیں. خیر انہوں کسی نے آکھیا وہی بڑی گل ہی 3 دنوں تو قرآن شریف سارا لے چھڑیا. وہ اگوں پتہ کی آندا ہے, اوئے ہوئے اوقات بھول گیا, لہجہ بھول گیا. آندا ہے کتبتہ فی ثلاثہ وما مسنا من لغوب. میں 3 دنوں قرآن لکھ کے پرا رکھیا, مینوں تے پتہ بھی نہیں لگا میں کوئی عام کاتب ہاں. امام صاحب لکھ دینے فجفت اصابعہ الثلاث, جنہ 3 انگلیاں نہ انہیں قرآن لکھیا سی نا, مالک دے اس بول تے انداز تو اتنا ناراض ہویا, اللہ پاک نے لمحہ پر دے اندر دیاں 3 انگلاں نو خشک کر کے رکھ دے. بیٹا جڑی زندگی دے اندر برکت نہیں نا, گل سن یار, گل سنو, جلسے کرنا بھی کوئی کمال نہیں, جلسے سننا بھی کوئی کمال نہیں, کسے نتیجے تے پہنچو. انشاءاللہ مزید میں 40-45 منٹ دیو, اللہ دے فضل دے نال میں تانوں بیس دساں گا کہ خرابی کتھے وے. ٹرانسفارمر اندر خرابی ہوئے تے گھر دی لائٹ کدی نہیں درست ہو سکتی. حضرت پاک پیغمبر علیہ السلام تے قرآن آیا, 2 طرح دے واقعات تانوں ملن گے. کئی لوگ وہ سن جنہاں نو اللہ پاک نے نوازیا, دولتاں دتیاں, شاناں دتیاں, تے انہاں پتہ کی آکھیا انما اوتیتہ علی علم عندی, یہ میریاں محنتاں دا نتیجہ ہے, یہ میرے علم دا نتیجہ ہے. اسی کو عام لوگ ایک دفعہ اکاڑے بیٹھے ساں تے اکاڑے تانوں پتہ ہے کہ گھیو دیاں ملاں بہت زیادہ نے. ساڈے ایک جماعتی ساتھی دی مل ہے, اللہ نے انہوں بڑیاں برکتاں دتیاں نے. تے کسے نے اتھے آکھیا یار تہاڈا گھیو بڑا چلدا ہے, بڑا وکدا ہے, تے ایدی کی وجہ ہے؟ دھیان کریو, اے بڑا سبق جے اس گل اندر. کئی میں سدھے سادے بابے نوجوان وینا ایڈے پڑھے لکھے بھی نہیں ہوندے, پر ایڈی سونی گل کردے نے کہ اود پہاڑ بھی انہاں دی قدر و قیمت دا مقابلہ نہیں کر سکدا. کیا جی تہاڈا کی بڑا فروخت ہوندا ہے؟ کولو ایک بندہ کولو کہن لگا یار انہاں دیاں جڑیاں مشیناں نے نا, مشینری یہ بڑی جدید ہے. کسی نے کہا جی انہاں دی جڑی ٹائمنگ ہے نا, ٹائمنگ اندر بالکل کوئی سمجھوتا نہیں کردے. کسی نے کہا جی کوالٹی اندر کوئی سمجھوتا نہیں کر دے. اوڑا مالک سی نا, او درویش سی, او فوری بول کے کہنے لگا یار نہ کوئی ساڈے ملازمہ دا کمال جے, نہ کوئی مشینری دا کمال جے, نال دی مل تقریباً بند ہی پئی جے, او دی ساڈے نالوں وی جدید مشینری ہے, تے اے جڑا گھیو وکدا پھردا ہے نا, اے کچھ نہیں, اے ساڈے تے صرف ساڈے اللہ نے رحمت کر دتی ہے, ساڈے تے اللہ پاک نے فضل فرما دیتا ہے. تو میرے پیارے بھائیو, یہ چیزاں اللہ پاک دیاں رحمتاں نے, اللہ پاک دے فضل نے. کدی نہ سمجھو میرے اعمال دا نتیجہ ہے. اعمال کرو, اذکار کرو, پڑھائیاں پڑھو, نمازاں پڑھو, ذکر اذکار کرو. حضرت عمر خطاب رضی اللہ تعالی عنہ دے بارے نا میں مستدرک حاکم دے اندر پڑھ رہا سا. حضرت جی نے ایک دفعہ ایک علاقے چ گئے, شام دے علاقے چ گئے, تے چلدیاں نا دریائی علاقہ آ گیا, تے حضرت نے اپنے موزے اتارے تے اپنے موڈیاں تے رکھ لے, تے نال حضرت نے اپنے اونٹ دی مہار نو پکڑیا تے پیدل چلنا شروع ہو گئے. دوست کہنے لگے حضرت جی تسی امیر المومنین ہو, تہاڈا بڑا وقار ہے, تہاڈی بڑی ویلیو ہے, تہاڈی بڑی شان ہے, تے اے کی پہ کر دیو, اینی اللہ نے عزت دیتی ہے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ارشاد فرمایا, اور بیٹا ادھر دیکھ, تکلفات تو بچو بیٹا, انہاں پروٹوکولاں انہاں ناز نخریاں تو بچو. ادھر ویکھ, جے لوگ کوئی عزت دیندے نہیں نا, تے کلا بہ کے جے بہتی عربی وظیفے نہیں آوندے, تے شکر دے 2 آنسو اللہ کے بہایا کر. تینوں کوئی سونا نہیں لگا, تو کوئی رب دا چہتا نہیں, یہ صرف مالک دی تیرے تے کرم نوازی ہو. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کننا اذل قوم فاعزنا اللہ بالاسلام, اگر تیرے تو علاوہ کوئی ہور گل کردا نا تے میں درے مار مار کے انہوں عبرت دا نشان بنا دینا سی. سانو عزت ان تکلفات پروٹوکول دی وجہ تو نہیں ملی, اسی زمانے دے سب تو گھٹیا لوگ ساں. سانو اگر عزت ملی ہے تے صرف اور صرف دین اسلام دی وجہ تو ملی ہے. تو میرے پیارے بھائیوں, اے ساری تمہیدی گزارشات جو میں صرف بیان نہیں گالی کرنی چاہنا. اگر تسی چاہندے ہو اللہ دی پکڑ تو بچو, اگر تسی چاہندے ہو
زوال جیسی لعنت تو بچو. بس ہر لمحہ یہی کہو کہ میری کسے ذہانت دا کمال نہیں, میری کسے صلاحیت دا کمال نہیں, میری کسے نیکی دا کمال نہیں. ادھر دیکھو, میری کسے گدی دا کمال نہیں. یہ صرف اللہ دی رحمت ہے, صرف اللہ دا فضل ہے, صرف اللہ دا کرم ہے, صرف اللہ دا کمال ہے. مثال دے طور تے تانوں میں گل دسنا, تواڈے چوں اکثر نوجوان جڑے نے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس سوشل میڈیا دے دور اندر بھی انہوں نے زنا تو بچایا ہے, نجائز تعلقات تو بچایا ہے, حرام تو بچایا ہے. تو میرے پیارے بھائیو, اس دور اندر عزت دار تے ہوئے نا جڑا زنا تو بچ گیا, عزت دار تے ہوئے نا جڑا حرام تعلقات تو بچ گیا, عزت دار تے ہوئے نا جڑا نجائز تعلقات تو بچ گیا. جے اللہ پاک نے تہاڈا رخ کیتا نا مسجد وال, پاک بازی وال, پاک دامنی وال, تے پھر بھی کسے گمنڈ دا شکار نہیں ہونا, کسے گناہگار نو ویکھ کے نہیں سمجھنا کہ میں بڑا نہاتا دھوتا تے یہ تے جہنمی لگا پھردا ہے. نا, اگر اللہ پاک نے تیرے دل چ زنا دی نفرت پا دیتی ہے, بدی دی نفرت پا دیتی ہے, حالاں بچیا اس دور چو یہ جہدے تے اللہ دی رحمت یقین کرو, ورنہ بڑے بڑے نیک گھرانیاں دا ستیہ ناس ہوندا جا رہا ہے. تو میرے پیارے بھائیو, اگر اللہ فحاشی تو بدی بدکاری تو بچائے نا, تے اوہی بول بولنا ہے جڑا بول سیدنا یوسف علیہ السلام نے بولیا ہے. تانوں پتہ ہے نا قرآن پاک بیان کردا ہے, جدوں حضرت نو زلیخا لے کے کمرے چ ٹر گئی, بدی بدکاری دا ارادہ کیتا, حضرت دوڑے, حضرت نے اپنا دامن چھڑایا, دروازیاں وال نسے, بچے خود نے, کوشش خود کیتی ہے, محنت خود کیتی ہے, لیکن جدوں اللہ پاک نے بچایا ہے نا, ادو سیدنا یوسف نے کی فرمایا ہے؟ فرمایا وما ابرئ نفسی ان النفس لامارۃ بالسوء الا ما رحم ربی الا ما رحم ربی ان ربی غفور رحیم. سیدنا یوسف فرماندے نے میں اپنے آپ نو بری نہیں کردا, میں اپنے آپ نو پاک صاف نہیں کہندا, اپنے آپ دی برات نہیں کردا. اے جڑا نفس بڑیاں بڑیاں نو بدی ول لے جاندا ہے, بڑیاں بڑیاں نو بدکاری ول لے جاندا ہے, بڑیاں بڑیاں نو گناہ ول لے جاندا ہے. اے جڑا نفس بڑیاں بڑیاں دی عقلاں تے پردے پا دیندا ہے. بڑے بڑے اچھے نوجوان زانی جے, بڑے بڑے پڑھے لکھے نوجوان زانی جے, بڑے بڑے نیک گھرانیاں دے نوجوان زانی جے, بڑے بڑے اچھے نوجواناں دے حرام تعلقات جے, نجائز تعلقات جے. حضرت یوسف نے فرمایا میں اس نفس نو بری نہیں کردا, اے بڑیاں بڑیاں دیاں عقلاں تے پردے پا دیندا ہے, بڑیاں بڑیاں نو شہوت دا مریض بنا دیندا ہے. الا ما رحم ربی, اوہی بچدا ہے جہدے تے اللہ اپنا رحم کر دیندا ہے, جہدے تے اللہ اپنی رحمت فرما دیندا ہے. ان ربی غفور رحیم. رحم اللہ ہی کردہ ہے, توفیقہ اللہ ہی عطا کردہ ہے. آئیے حضرات عزیز وقار, جڑیاں میں قرآنی باتاں وظیفے تو پہلے کرنیاں چاہنا, جے گناہ تو بچے ہو تے یہی کیا کرو, اللہ پاک نے رحمت فرما دیتی ہے, اللہ پاک نے فضل و کرم کر دیتا ہے. میں دیکھ رہے ہیں اللہ پاک نے توانو جدی پشتی عقیدہ توحید عطا فرمایا ہے, اللہ پاک نے توانو قبر دی پوجا تو بچایا ہے, اللہ پاک نے چھلیاں تو بچایا ہے, کڑیاں تو بچایا ہے, دھاگیاں تو بچایا ہے, بابیاں دے اگے سجدیاں تو بچایا ہے, غیر اللہ دی نظر و نیاز تو بچایا ہے. جدوں ون ہے نا تیرے سینے اندر توحید دی غیرت ہے, تیرے سینے اندر توحید دی مٹھاس ہے, تیرے سینے اندر توحید دی محبت ہے, پھر بھی گمنڈ نہ کریا کر. بندہ توحید پرست ہووے تے متکبر ہووے, بندہ توحید پرست ہووے تے گمنڈ والا ہووے, بندہ توحید پرست ہووے تے او دے اندر غرور ہووے. اللہ دی عزت دی قسم ہے, غرور توحید نو بھی داغدار کر دیندا ہے. جی اللہ پاک نے شرک دی لعنت تو بچایا ہے, توحید دی محبت عطا فرمائی ہے. اے بول بول جڑے سیدنا یوسف نے فرمائے تے آکھیا ہے وَاتَّبَعْتُ مِلَّةَ آبَائِي إِبْرَاهِيمَ وَإِسْحَاقَ وَيَعْقُوبَ مَا كَانَ لَنَا أَن نُشْرِكَ بِاللَّهِ مِنْ شَيْءٍ ذَلِكَ مِنْ فَضْلِ اللَّهِ عَلَيْنَا وَعَلَى النَّاسِ وَلَكِنَّ أَكْثَرَ النَّاسِ لَا يَشْكُرُونَ.
حضرت یوسف فرماندے نے توجہ کرنا آ ویکھ لو تواڈے پنڈ دے اندر آ ویکھ لو اپنے شہراں دے اندر بڑے بڑے عقل والے بڑیاں بڑیاں شکلاں والے بڑیاں بڑیاں دولتاں والے ایتھے بھی سجدہ ایتھے بھی سجدہ ایتھے بھی تعویذ ایتھے بھی چھلا ایتھے بھی کڑا ہر مشکل دے اندر کوئی سیدنا علی نو پکار رہا ہے کوئی غوث اعظم نو پکار رہا ہے جی اللہ پاک نے کر بیٹھیا تینوں توحید والی نعمت دے دیتی ہے بیٹا پھر بھی تکبر نہیں کرنا بلکہ آئی جملہ بولنا ہے جملہ سمجھائے تے پھر جا کے سبحان اللہ کہیں کیڑا جملہ توحید تینوں گھر بیٹھیاں مل گئی ہے تے یوسف والا جملہ بولیا کر ذالک من فضل اللہ علینا ساڈے تے اللہ دا فضل ہے اسی مردے مر جانے ہیں قبراں تے نہیں جھک دے مردے مر جانے ہیں غیر اللہ دی نظر و نیاز نہیں دیندے اسی اپنے بازوਆਂ تے ڈولیاں دے نال شرکیہ تعویذات نہیں بن دے ساڈے بیٹے فوت ہو جان ساڈے والدین فوت ہو جان ساڈے ایکسیڈنٹ ہو جان ساڈے نقصان ہو جان اسی رب دے غدار دے رب دے بے وفا نہیں حضرات ذی وقار جی اللہ دن پھیرے تے اپنا دماغ نہ پھیریا کر اچھا یہی حضرت یوسف علیہ السلام اج اللہ پاک نے انہاں نو مصر دا تخت دیتا بیٹا گل تے غور کری اللہ نے مصر دا تخت عطا فرمایا ہے بھرا گلا لین واسطے آ گیا تے ویکھ کے کہن لگے قالو انک لانت یوسف تو تے یوسف ہی لگنا ہے حضرت نے فرمایا ہاں میں یوسف ہاں تے کہن لگے یوسف اسی تے تینوں کھوج سٹ کے آئے ساں اسی تے تیرا کم تمام کر کے آئے ساں اج مصر دا تخت کیویں ملے آئی اج یہ وزارت کیویں ملی ہو اج یہ شان کیویں ملے آئی اے میرے تواڈے ذہن چ گل بیٹھی ہے نا جی کہ میں تکے بڑے کھادے میں محنت بڑی کیتی میرے چ کوالٹی بڑی ہے میرے چ ذہانت بڑی ہے نا حضرت یوسف نے اے نہیں کیا مینوں پوچھ دیو مصر دا تخت کیویں ملے ہے اے نہیں فرمایا میں تکے بڑے جیلاں دے کھادے نے اے نہیں کیا میں محنت بڑی کیتی ہے اے نہیں کیا میں صبر بڑا حالاں سب کچھ کیتا ہے لیکن جواب اندر پتہ کی فرمایا ہے کہنے لگے مینوں پوچھ دے ہو تسی تے کھو اندر سٹ کے اپنا کام کر دیتا اج جڑا مینوں مصر دا تخت ملیا ہے قد من اللہ علینا تسی تے کھوج سٹ آئے سو میرے تے میرے اللہ نے اپنا احسان کر دیتا ہے ਭਰਾ ਭਰਾਵਾਂ ਨੂੰ ਛੱਡ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਭੈਣਾਂ ਭਰਾਵਾਂ ਨੂੰ ਛੱਡ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ ਭਾਈ ਭੈਣਾਂ ਨੂੰ ਛੱਡ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਇਹ ਸਾਰੇ ਮਾਮਲੇ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚ ਚੱਲਦੇ ਨੇ ਇੱਧਰ ਵੇਖ ਤੇ ਜੇ ਰੱਬ ਤੇਰੀ ਬਾਹ ਫੜ ਲਵੇ ਤੇ ਤਕੱਬਰ ਵਾਲੇ ਬੋਲ ਨਾ ਬੋਲਿਆ ਕਰ ਓਏ ਜ਼ਾਲਮਾ ਸ਼ਰੀਕੇ ਨਾ ਕੁੱਟਿਆ ਕਰ ਢਿੱਡ ਪਲੀਦ ਰੱਖ ਕੇ ਹਸਦ ਵਾਲੇ ਬੋਲ ਨਾ ਬੋਲਿਆ ਕਰ ਜੇ ਅੱਜ ਦਿਨ ਫਿਰ ਗਏ ਨਹੀਂ ਅੱਜ ਸ਼ਾਨ ਮਿਲ ਗਈ ਆਈ ਅੱਜ ਮੁਕਾਮ ਮਿਲ ਗਿਆ ਈ ਬੁੱਢੇ ਬਾਪ ਨੇ ਬੇਇੱਜ਼ਤ ਕਰਨਾ ਹੈ ਆਪਣੇ ਉਸਤਾਦ ਦੀ ਹੋਈ ਤੋਹੀਨ ਕਰਨਾ ਹੈ ਆਪਣਿਆਂ ਦੇ ਚਿਹਰਿਆਂ ਦੀ मुस्कुराहट छीनना है बल्कि शान मिले तो यही गया कर कद मन अल्लाह अलैना अल्लाह दी कसम अगर मेरा वस चले मैं अपनी कुर्सी तो उठा तो मत्थियां ते जुमला लेके टुर जा कद मन अल्लाह अलैना जे इज्जत दी खांदे हो ते रब दा एहसान हो गया जे पैसा रुपया जे ते रब दा एहसान हो गया जे जिमीदार जे ते रब दा एहसान हो गया जे पुत्र पढ़ गया जे ते रब दा एहसान हो गया जे चलदे फिरदे हो ते रब दा एहसान हो गया जे वड्डे वड्डे बोल ना बोलो गिरेबान ना पकड़ो लोगों दे मजाक ना उड़ाओ बिलाल साहब मैं दर्जनों लोग ऐसे जानना उन्हां दी जिंदगी दी नौसत दी वजह ही उन्हां दा मजाक है ये किसी दी बेटी दा मजाक उड़ांदा है किसी मौलवी दा मजाक उड़ांदा है किसी दी गुरबत दा मजाक उड़ांदा है किसी दे कपड़ियां दा मजाक उड़ांदा है गैब चो आवाज़ आंदी है लांतिया तू मेरे बंदियां दा मजाक उड़ाना है जा मैं तेरे रब ने तेरी जिंदगी दा दीवा ही बुझा दिता है अल्लाह दी इज्जत दी कसम लोगो अगर हथ जोड़ने जैस हुंदे मैं तुहाडे अगे हथ जोड़दा किसे मजूर दा मजाक ना उड़ाई किसे गरीब नू कमतर ना समझी बिलाल साहब मैं कई मिल अनर ऐसे जानना अल्लाह जानदा उन्हां दे जिहड़े मुलाजम ने मालकां नालों हज़ार दर्जा मुतकी ने मुलाजमां नालों हज़ार दर्जा तहज्जुद गुज़ार ने पर तकसीमां मेरे रब दियां ने अल्लाह जिन्नू चाहे जो चाहे जिस तरह अंदाज नाल अता कर दवे खैर जिहड़ी गल मैं दसनी चाहना यही क्या करो अल्लाह दी रहमत है यही क्या करो अल्लाह दा फजल है यही क्या करो अल्लाह दा इनाम है ये क्या करो मेरे रब दी तौफीक है तां ही ते मैं अक्सर जुमला कहा करना चलदा फिरदा कसरत दे नाल क्या कर औलाद विन गड्डी विन पैसा रुपया विन जवानी विन यही क्या करे रहमत जुल जलाल मियाँ
سارے نہیں بولے اے رحمت ذل جلال میاں دیتی عقل تے سوچ خیال میاں نہیں ساڈا کوئی کمال میاں اے رحمت پائی اللہ دی ساڈے فیصلہ آباد دے اندر کہ ساڈے حاجی صاحب نے یقین کرو سونا پتر ہے اج 10 سال ہو گئے نے انہاں دا جوان پتر قومے دی حالت اندر ہے پتر ون ہے بچے ون ہے حیا والیاں دھیاں ون ہے اور بیٹا تو دماغ ہی پھر گیا ہی نمازیں ہی چھڈ گئے ہیں جوانی کی چڑھے ہیں نمازیں ہی چھڈ گئے ہیں رب دا ہی باغی ہو گیا ہے اس ماں نال بحث تکرار کرنا ہے اس باپ نال بحث تکرار کرنا ہے جنہاں نوں اجے امید ہی ہوئی سی تے اڈی چک کے ٹردے سن اللہ سانوں پتر دے گا تے سانوں جوان ہو کے کمائی کر کے تے بیت اللہ دے حج کرائے گا اج انہاں کول ہی حساب لینا ہے تے انہاں نوں ہی بے عزت کرنا ہے اچھا تو ایف اے کر لیا بی اے کر لیا ہن میں آخری گلاں شروع کیتیاں ذرا توجہ رکھنا ایف اے کر لیا بی اے کر لیا کوئی 50 ہزار مہینے دا پڑھ لینا تے تیرے تیور ہی بدل گئے نے ہن تو کمزور بھੈਣਾਂ نوں بھੈਣਾਂ ہی نہیں سمجھدا سن اللہ پاک نے کیسے کیسے لوگ دنیا تے پیدا کیتے نے میں قرآن پڑھ کے سنانا ذرا ایک دفعہ درود پڑھو ہاں جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم تے قرآن آیا فرمایا وَلَقَدْ آتَيْنَا دَاوُودَ وَسُلَيْمَانَ عِلْمًا وَقَالَ الْحَمْدُ لِلَّهِ الَّذِي فَضَّلَنَا عَلَى كَثِيرٍ مِّنْ عِبَادِهِ الْمُؤْمِنِينَ وَوَرِثَ سُلَيْمَانُ دَاوُودَ وَقَالَ يَا أَيُّهَا النَّاسُ عُلِّمْنَا مَنطِقَ الطَّيْرِ وَأُوتِينَا مِنْ كُلِّ شيء ان هذا لهو الفضل المبين اللہ فرماندے نے داود نو بھی علم دیتا گل سنو کئی باپ بھی نمازی بیٹے بھی نمازی دھیاں بھی نمازی پورا ٹبر ہی نمازی والدین بھی سمجھدار پڑھے لکھے اولاداں بھی سمجھدار پڑھیاں لکھیاں اللہ فرماندے نے داود نو بھی علم دیتا تے پوت سلیمان نو بھی علم دیتا تے پیو پوت پتہ کی کہندے الحمدللہ الذی فضلنا علی کثیر من عبادہ المومنین اور بیٹا کدی تہجد اندر ہے 100 واری پڑھ لیا کر اور بیٹا کدی آخری تشہد اندر ہے 100 واری پڑھ لیا کر آندے نے شکر تے اس رب دا ہے رحم تے اس رب دا ہے او دے بڑے بڑے نیک بندے زمین تے موجود نے پر انتخاب اس رب دا ہے جس رب نے سانو اپنے لکھاں بندیاں تے فضیلت عطا کر دیتی ہے لکھاں بندیاں تے اللہ نے عیش و عشرت والی زندگی عطا کر دیتی ہے پھر ایک دن حضرت سلیمان واز پہ کر دینے تے واز کر دے اندے یا ایوہ الناس علمنا منطق الطیر کہنے لگے سانو اللہ نے علم ایسا دیتا ہے اسی پرندیاں دیاں بولیاں سمجھنے ہیں وَأُوتِينَا مِن كُلِّ شَيْءٍ ہر شے ساڈے کول توجہ رکھنا سیاست ساڈے کول حکومت ساڈے کول مل کے بولو نبوت پھر بولو رسالت عوامہ تے حکومت ساڈی مل کے بولو جنہ تے حکومت ساڈی پر اگلا جملہ سبحان اللہ سونے دے پانی نہ لکھنا تے حق ادا نہ ہوئے حضرت سلیمان پتہ کی آندے نے سارا کچھ ساڈے کول ہے اے میری انگوٹھی دا نتیجہ نہیں اے میریاں پڑھائیاں دا نتیجہ نہیں اے میریاں عبادتاں دا نتیجہ نہیں اے سلیمانی جملہ بولیا کر قرآن پڑھنا سبحان اللہ کی پتہ کی فرمایا ان ھذا لہو الفضل المبین اے جو کچھ دیکھ رہے ہو کھلا اللہ دا فضل ہے اے دے جو ساڑھا کوئی کمال نہیں اور پتہ جی نا ملکہ بلقیس دا تخت ہے سامنے آ گیا بیٹا جی تیرے کو اللہ دین دا کام لے رہے ہیں بیوہ دے گھر خرچہ دے رہے ہیں کسے یتیم بچی دے جہیز دا اہتمام کر رہے ہیں میرے الویغ بیٹا جی کوئی مسجد بنا رہے ہیں جی کوئی مدرسہ بنا رہے ہیں جی رب تیرے کو خیر دا کام لے رہے ہیں خمار تیرے دل چ کتھوں آ گیا ہے جی رب خیر دا کام لے رہے ہیں تو بیٹا پٹریوں قدلی اتر گیا تیری زبان کیوں بدل گئی ہے اے کیا کر اے دی اندر میرا کوئی کمال نہیں کی ہے مصر حضرت ملکہ بلقیس دا تخت سامنے ویکھیا حضرت نالے تخت ویکھی جا رہے ہیں تے نالے اے نہیں کیا میرے صحابی دا کمال ویکھیا سی کنے کرنی والے ہیں ترنی والے ہیں اسی کنے پہنچی ہوئے ہیں اینج تخت ویکھ کے جڑا جملہ سلیمان نے بولے ہے اسٹیج تک تیری سبحان اللہ ہے نالے تخت ویکھی جا رہے ہیں تے نالے کہہ رہے ہیں ھذا من فضل ربی
गड्डी वेना कोठी वेना जिम्मेदारी अपनी जायदादा वेना फैक्ट्री वेना घर बार वेना बच्चे वेना यही क्या कर हाजा मिन फज़ल रब्बी लियबलुवनी अशकुरु अम अकफुर व मन शकरा फइन्नमा यशकुरु लिनफ्सिही व मन कफरा फइन्न रब्बी गनियुन करीम। ए अल्लाह दा फजल जे रातां जेलां अंदर नहीं, अल्लाह दा फजल जे रातां हस्पतालां अंदर नहीं, अल्लाह दा फजल जे कि अल्लाह ने घरां च बिठाया। हुण ईमानदार नाल बोल के दसो ये मस्जिद के अंदर बहना, मैं माशाअल्लाह फैसलाबादों चल के आया बयान करके घर टुर जागा। ईमानदार नाल दसो बच्चियां चों उठ के आना ते बच्चियां चों उठ के टुर जाना ये अल्लाह पाक दा छोटा फजल है। मासूम जी बच्ची मैं वेख्या कोई 11 साल की बच्ची ते वो लंघा के टुरदी सी। शेख साहब वो बच्ची ने ना बस्ता पाया 12:15 बजे स्कूलों छुट्टी हुई। मैं बच्ची नूं देख रहा वो मेरे सामने तकरीबन उन्हें 10 कदम चुके ने ते अल्लाह दी कसमें 7 वारी ज़मीन ते डिग्गी है। बेटा अपने अंदाज बदल, इधर वेख अल्फाज बदल, मजाक नहीं उड़ाईदा। तुहाडे चों किहड़ा जिहड़ा हत्थ खड़ा करके कहे मैं सिहाबा नालों भी बहुता गरीब हाँ। और तुहाडा मसला गुरबत नहीं, तुहाडा मसला तुहाडी सियासत नहीं, साडा मसला साडी मैं में हर किसी का मजाक उड़ाना है। जिथे दिल करदा है जिन्हों चाहना है बेइज्जत कर देना है। वो गरीब होना किहड़ा है बे, सिहाबा ते इन्ने गरीब सन। किथे यज़दानी शहीद रहमतुल्लाह अलैह याद आ गए। कदी कदी मेरे यज़दानी शहीद ने पढ़ना और टिड्डों भुखे ते पैरों नंगे बदन दवाले लीरा पर नाल नबी दे दौड़े जावन कारण जंग शरीरा भुख लगे ते पत्तर दरख्तां नाल खुशी दे खांदे ते जद शक्ल नबी दी वेंदे ते फाके याद न रहिंदे। शुक्र शुक्र करिया कर, शुक्र दे आंसू बहाया कर। अल्लाह नू क्या कर मालका मैं ते इन्हां नेमतां दे काबल ही नहीं सा जेड़ियां तू नेमतां अता कर दित्तियां ने। अच्छा कि होर भी गल सुना दियां, याद आ गई। आखिरी 2-3 गल्लां सुनो ते वजीफा बयान करा। हज़रत जुल्करनैन रहमतुल्लाह अलैह एक बहुत बड़े बादशाह गुजरे ने और बेटा इन्हां ने ओ दीवार बनाई है अल्लाह दी ज़मीन ते। इहो जी सीसा पलाई लोहे दी दीवार अज तक किसी ने नहीं बनाई। प्लेटां बिछ गईयां, सीसा ते तांबा पिघला के डाल दिता। जो मजबूत दीवार खड़ी हो गई ना तो बिलाल साहब लोगों ने आख्या जुल्करनैन बड़ा करनी वाला है, बड़ा धरनी वाला है। और लोग फूकां भर दे जे, इधर देखो लोग पटरियों उतार दे जे, लोग दिमाग खराब कर दे जे, इन्हां गल्लां च नहीं आना। लोगों आख्या जुल्करनैन बड़ा करनी वाला है, बड़ा धरनी वाला, कमाल कर छड्डी है भाई इन्हें। ते जुल्करनैन ने अगों की आख्या ज़बाना बंद करो ते फरमान लगे हाजा रहमतुम मिर रब्बी, हाजा रहमतुम मिर रब्बी फ़इज़ा जाअ वअदु रब्बी जअलहु दक्का व कान वअदु रब्बी हक्का। फरमान लगे ए मेरा कोई कमाल नहीं है ते अल्लाह दी रहमत है। अल्लाह दा हुक्म आएगा तो ये भी रेजा रेजा हो जाएगी। ए सलाब सदगान दे मैं इलाके च गया, तवज्जो ना गल सुनियो। कई जगह तो जो चावलों का डब्बा दिता ना उस भाई ने डब्बा फड़ लिया, इधर वेखियो ते नाल ही इंज ना सिर पिछे करके रो पिया ते आंदा मालका तेरियां तकसीमां ने मरब्बियां दे मालक सां ते चावल दे दाणियां दा मुहताज कर दिता ही। पुत्र भरा दे पैरां च बह जा, आई तेरी नौसत दी वजह, तेरे च तकब्बर कुट कुट के भरिया। उन्ना बिजली दे खंबे च करंट नहीं जिन्ना तेरे च करंट है ना। बेटे मजाक उड़ा, नमाज़ां तेरे मुँह ते वजनियां नहीं, सारा कुछ तेरे मुँह ते वजना ही। जे गरीब भैन नूं दुखी रखे ही, जालमा भैनों दी हक खा गया, ऐसा तेरा दिमाग फिर गया है, बाप नूं ही रुलांदा फिरना है, ऐसी अपनी औकात भुल गया है। मैं तो हैरान हाँ उदन ज़मीन फटी क्यों नहीं। एक बजुर्ग मैनूं कहण लगे शेख साहब मेरे बच्चे दे नाल सुलह करा के जाया जे। तो मैं क्या होया की है, गल सुनियो। कहने लगा मौल साहब मैनूं ये भी नहीं पता होया की है, पर मौल साहब मैं बीमार हाँ, दवाई भी नहीं लिया सकता, मेरी सुलह जरूर करा के जाया जे। अगला जुमला बुजुर्गों ने पता की बोलिया, कहने लगे मौली साहब सुलह लाजमी करा के जाया जे।
जे मेरी गलती हुई तो पुत्र कोलों मैं ही माफ़ी मंग लांगा। वलौला फज़लुल्लाहि अलैकुम व रहमतुहु मा ज़का मिनकुम मिन अहदिन अबदा। यारो गल मुक गई जी। हुण वजीफा दसन लगा, लिफ जाओ, झुक जाओ। जदों हथ चुकना है ना, यह तेरी बड़ी भैड़ी आदत है, कदी खब्बे वेना, कदी सज्जे वेना, कदी इधर वेना। हथ चुकना तो जे रोण नहीं ना आंदा, रोण वाला मूँह ही बना लिया कर। क्या कर मालका, जुमला दे चला। माशाअल्लाह कैमरा पिछे गया, सब दी सुभान अल्लाह है। ए जुमला बोलिया कर, मालका तेरी मेहरबानी है, इन्ना नवाज दिता ही, वरना अल्लाह इज्जत दी कसम मैं ते पट्ठियां दे काबिल भी नहीं। अल्लाह तेरे हौसले ने, तेरिया मुहब्बतां ने, तेरे इंतखाब ने। खैर हुण आखिरी गल सुनो, फिर वजीफा भी शुरू कर दईए। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, शेख साहब जदों सी ना उन्हां दा बचपना, यतीम सन, एक दस्तरखान तो लुकमे मिलने। बेटा मैनूं तवज्जो दई, आखिरी गल्लां ते लुकमे खा के गुजारा करदे रहे। एक वक्त आया, जिवें माशाअल्लाह तुसीं बैठे हो ना सैकड़ियां दी तादाद अंदर, हदीस पढ़ा रहे ने ते हदीस पढ़ांदे हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ज़ारो कितार रो पै, पुत्र इस तरह दा बन कदी जवाल नहीं आएगा। मिट्टी नूं हथ लाएगा तो मिट्टी सोना बन जाएगी, क्योंकि जिहदे अंदर किबर होए अल्लाह उहदे नाल प्यार नहीं करदा, जिहदे अंदर मैं होए अल्लाह उहदे नाल प्यार नहीं करदा। जिहड़ा समझे ना मेरी पढ़ाई का नतीजा है, मेरी नमाज का नतीजा है, अल्लाह उहदे नाल प्यार नहीं करदा, इन्ना ना रब प्यार करदा है। एक शागिर्द कहन लगा, मा युबकी का या अबा हुरैरा, उस्ताद मोहतरम इंज रोई जा रहे हो, अज आंसू लड़ियां बन बन के तुहाडे रुखसार ते बिखर रहे ने, इहदी वजह की है? हज़रत अबू हुरैरा फरमान लगे, बच्चियो अज मैं अबू हुरैरा नूं अपनी औकात याद आ गई है, अपना बचपना याद आ गया है। मैं एक औरत दा गुलाम सा, उहदे दस्तरखान चो जिहड़े लुकमे बचदे सन मैं खा खा के गुजारा करदा सा। ते अगे की फरमाया? फरमाया अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी जअल दीन क़िवामा व जअल अबा हुरैरा इमामा। कमाल ते उस रब दा है जिस रब ने अबू हुरैरा दे दिन फेर दिते ने, और अज अबू हुरैरा नूं अल्लाह पाक ने नबी पाक दी हदीस दा इमाम बना दिता। एक वक्त वो भी सी कि हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु दे कोल एक डंग दी रोटी नहीं सी। एक वक्त वो भी आया, मलमल ते रेशम दे रुमालां दे नाल नक साफ करदे रहे, लेकिन अपनी औकात नहीं भुल्ली। बेटे मजाक उड़ाना है, गंदियां गालां कढ़ना है, मैं ना मानू। अल्लाह ने तेरे दिन की फेरे ने, तेरा दिमाग ही फिर गया है, पकड़ अल्लाह दी तो बच। और हर वेले यही क्या कर, लो मिल के जरा एक दफ़ा पढ़ो, फिर वजीफा बयान करके दुआ करा। गड्डी विन है, कोठी विन है, जवानी विन है, सेहत विन है, इलम विन है, अमल विन है, पैसा विन है, अपनी जगीर विन है, घर बार विन है, पिंड च बल्ले बल्ले वे। यही क्या कर रो रो के की ए रहमत जुल जलाल मियाँ, दिती अकल ते सोच ख्याल मियाँ, नहीं साडा कोई कमाल मियाँ। ए रहमत पाई अल्लाह दी, कर सिफत सनाई अल्लाह दी, पढ़ लो कर शुक्र अदाई अल्लाह दी। ओ मालक आप सलावां दा, मी बदल गरज हवावां दा, दुख दर्दां खुशियां छावां दा, है राई राई अल्लाह दी, कर सिफत सनाई अल्लाह दी, कर शुक्र अदाई अल्लाह दी। क्या खूब बनांदा शक्लां जे, जे रब दी तौहीद समझ आए दे सुभान अल्लाह कह लिया जे ईमान ताज़ा होवे। क्या खूब बनांदा शक्लां जे, कोई मार नहीं सकदा नकलां जे, ਉਹ ਦਿਮਾਗੇ 'ਚ ਪਾਉਂਦਾ ਅਕਲਾਂ ਜੇ। ਇਹ ਰੱਬ ਦੀ ਦਿੱਤੀ ਅਕਲ ਹੈ, ਵਰਨਾ ਕਿਸੇ ਦੇ ਪੇਟ ਦਾ ਆਪਰੇਸ਼ਨ ਹੈ, ਕਿਸੇ ਦੇ ਦਿਮਾਗ ਦਾ ਆਪਰੇਸ਼ਨ ਹੈ, ਕਿਸੇ ਦੀਆਂ ਹਰਨੀਆਂ ਦਾ ਆਪਰੇਸ਼ਨ ਹੈ। ਔਰ ਜਵਾਨਾ ਜਾਂ ਅਲਾਇਡ ਦਾ ਇੱਕ ਚੱਕਰ ਲਾਇਆ ਕਰ, ਅਲਾਇਡ ਹਸਪਤਾਲ ਜ਼ਿੰਦਾ ਕਬਰਸਤਾਨ ਹੀ, ਮੇਰੇ ਸ਼ਹਿਰ ਦਾ ਸਿਵਲ ਹਸਪਤਾਲ ਜ਼ਿੰਦਾ ਕਬਰਸਤਾਨ ਹੀ, ਜਿੱਥੇ ਲੋਕ तरसते ने, तड़पते ने, तड़फते ने। कदी चक्कर लाया कर, किसी की लत्त टुट गई हो तो किसी का बाजू टुट गया ही, किसी की कमर की हड्डी टुट गई हो तो किसी के दिमाग का ऑपरेशन ही। क्या खूब बनांदा शक्लां जे, कोई मार नहीं सकदा नकलां जे, वो दिमाग च पांदा अकलां जे। कुल शहनशाही
اللہ دی کر صفت ثنائی اللہ دی کر شکر ادائی اللہ دی کئی جھوٹیاں گلاں کردے نے جی بابے بھی چولیاں پردے نے آندے ساڈے ڈبے بیڑے تردے نے کیویں قدر بھلائی اللہ دی وما قدر اللہ حق قدر ہی نہ ساڈا کسے نے پیو ماریا ہے نہ اسی کسے دا پیو ماریا ہے کسے مسلک نہ میرا کوئی اختلاف نہیں اپنے ذمہ داران دی موجودگی دی اندر تے اللہ دا نام لے کے واسطہ دینا لوگو شرک دی لعنت تو بچ جاؤ لوگو بدعت دی لعنت تو بچ جاؤ لوگو در در تے سجدے نہ کرو لوگو مشکل ویلے خیرانو نہ پکارو ہر غمی خوشی دا مالک رب جے ہر نفع نقصان دا مالک رب جے سجدے دے لائق صرف رب جے وما قدر اللہ حق قدرہی والارض جمیعا قبضتہ یوم القیامہ والسماوات مطویات بیمینہ سبحانہ وتعالی اما یشرکون لو جی گل مک گئی اور میں تمہیں دساں گا وظیفہ بیٹا کوئی بندہ کرے نا تعریف کاروبار دی تعریف کرے اللہ دا واسطہ دے کے کہنا ایہو جے بیان بھی کو ادھا گھنٹہ کڈ کے سنیا کرو کوئی جوانی دی تعریف کرے کوئی تواڈے حسن دی تعریف کرے کوئی تواڈے بچیاں دی تعریف کرے ادوں اے وظیفہ کسرت دے نال پڑھیا جے ادوں اس وظیفے دے پڑھن اندر کوئی غفلت نہ کریا جے ہن تسی مینوں کہو نا 20-25 منٹ دی ساری گفتگو اگر میں کسے وظیفے اندر پیک کر دیاں کسے وظیفے اندر بند کر دیاں تے چل دیاں پھر دیاں کسرت دے نال اے وظیفہ پڑھنا ہے وظیفہ میں دسنا پھر جا کے سبحان اللہ کہو میں دعا کراں وظیفہ پتہ کیڑا ہے چل دیاں پھر دیاں بہندیاں اٹھ دیاں یہی کہنا ہے لا حول ولا قوت الا باللہ اب مالکہ ساریاں نوازشات تیریاں نے ساریاں طاقتاں تیریاں نے مسجد والا بنا دیتا ہی انتخاب تیرا ہے داڑھی والا بنا دیتا ہی انتخاب تیرا ہے تیاں پردے والیاں کر دیتیاں نے انتخاب تیرا ہے نمازی بنا دیتا ہی اللہ فضل تیرا ہے لا حول ولا قوت الا باللہ تے کوئی پوچھے نا کیا حال ہے کیا کرو ماشاءاللہ الحمدللہ اللہ دا فضل ہی بڑا ہے اللہ دا کرم ہی بڑا ہے اللہ دا رحم ہی بڑا ہے بلکہ کیا کرو کوئی پوچھے نا کی حال ہے کہو یار جنیاں نعمتاں تے رحمتاں رب نے میرے تے کر دتیاں نے ایہو جیاں رحمتاں رب نے کسے تے کیتیاں ہی نہیں حضرت جی میں پرسوں نماز پڑھ کے مسجد چوں نکلیا چنگا بھلا بندہ بلال صاحب گڈی بھی کول کوٹھی بھی کول سارا کچھ وہ دے کول میں کہا پا کی حال ہی مینوں آندا مولوی صاحب کچھ نہ پوچھو میں کہا اج 10 لا جو تو دسنا میں کہ آج 10 لا جو دسنا یعنی منہ سٹ کے نا آندہ مولوی صاحب کچھ نہ پوچھو پتر تیرے کول کوٹھی تیرے کول دین تیرے کول گھر بار تیرے کول اور لوگوں رب دیاں تعریفاں کر لگے بخل نہ کریا کرو کیا کرو قد من اللہ علینا اللہ نے رحمت کر دیتی ہے اللہ نے فضل کر دیتا ہے اللہ نے کرم کر دیتا ہے اللہ نے اپنی عطا دی انتہا کر دیتی ہے تے چل دے پھر دے پڑھو لا حول ولا قوت الا باللہ اچھا تسی اینو سمجھ جو نا کہ چھوٹا جہا وظیفہ ہے حدیث پیش کراں نبی علیہ السلام فرماندے نے جدو بندہ آندہ نا لا حول ولا قوت الا باللہ اللہ فرماندے نے بندیا اج تے حادی کر دیتی ہوں میری بارگاہ اندر جنت دا خزانہ ہی پیش کر دیتا ہی لا حول ولا قوت الا باللہ بڑی وڈی طاقت ہی بیٹیاں جوان نے رشتے نہیں مل رہا ہے پڑھو لا حول ولا قوت الا باللہ اللہ نہ کرے کو بیٹے دا مسئلہ ہے پریشانی ہے پڑھو لا حول ولا قوت الا باللہ پتر ڈنگ ڈنگ دی روٹی نو پریشان ہے کلا بے شک سجدے پہ کے پڑھیا کر پہلے پڑھ سبحان ربی الاعلیٰ سبحان ربی الاعلیٰ پھر رو رو کے پڑھ لا حول ولا قوت الا باللہ اللہ میں تیرے درد او منگتا ماں منو جے خیر پانی ہے تے ربا تو ہی پانی ہے لا حول ولا قوت الا باللہ لا حول ولا قوت الا باللہ اچھا دا معنی کی ہے معنی بھی کر دینا لا حول ولا قوت الا باللہ دا معنی ہے لا حول اللہ میں ہل بھی نہیں سکدا ولا قوت میں کسے شے نو پھڑ بھی نہیں سکدا ہلدا بھی ادوں وا جدوں تو طاقتاں دینا ہے تے کسے شے نو پھڑدا بھی ادوں وا جدوں تو طاقتاں عطا کر دینا ہے لا حول ولا قوت الا باللہ حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہوئے نبی علیہ السلام کو کہنے لگے اللہ دے نبی علیہ السلام جی مینوں کوئی
स्पेशल जी खास वसीयत करो। आपने फरमाया अबू ज़र ला हौला वला कुव्वत इल्ला बिल्ला बहुत ज़्यादा पढ़िया कर, इंज ही समझ लिया तेरा अल्लाह पाक दी जन्नत दे खजानियां ते हथ पै गया है। अहबाबे ज़ीवकार जिहड़ी गल मैं दसनी चाहना, मेरा तुहाडा मसला गुरबत नहीं, मेरा तुहाडा मसला है नहीं कि मैं प्राइमरी पास नहीं तो मैं FA नहीं किया। बेड़ा गर्क कर दिता है घुमंड ने, तकब्बुर ने। अंदर एक शै बैठी है कि मैं पता नहीं की हाँ। पुत्र तू कुछ नहीं, तेरे तो नेकोकार कब्रस्ताना च पै नहीं, जेलों च पै नहीं, हस्पतालों च धक्के खा रहे नहीं। जे चलदा फिरना है ना, कोई नहीं पता अल्लाह रहम करे किहड़े वेले पैर नाली च डिग पैना ही, नहीं हो पता किहड़े वेले लत्त टुट जानी हो, नहीं हो पता किहड़े वेले आवाज़ पै जानी हो, नहीं हो पता किहड़े वेले जनाजा उठ जाना ही। ते जे थोड़ी जी फूफा है ही ना, इज्जत है ही ना, ते मिठे मिठे बोल बोलिया कर, सोहने सोहने बोल बोलिया कर। क्या कर रब दियां रहमतां ते वड्डियां दा हया ख़त्म ना करी। मैं ज़्यादा मुफ्ती भी नहीं, अल्लामा भी नहीं, लेकिन एक तुहानूं मस मैं दस देना, अपने वड्डियां दे अगे नज़र झुका के रखिया कर। इधर वेख, वड्डा भरा बैठा होवे ना ते अपनी हैसीयत कख ना भी हौली समझिया कर। ओए अब्बा ते अब्बा है, माँ ते माँ है, वड्डी भैन भी बैठी होवे ना ते सिर सुट के ब्याह कर। मैनू पैदा करने वाले रब्बुल इज़्ज़त दी कसम जे, जिन्हां ने वड्डियां दे अगे अखां नहीं चुकियां, अल्लाह ने उन्हां दे भड़ोलियां चों इज्जत वाले दाने कदी भी नहीं मुक्कण दिते। हया ही खत्म हो गया है, दिमाग ही फिर गया है। शेख साहब ऐसे ऐसे बदबख्त मैं लड़के वेखे ने, उन्होंने ABC की पढ़ ली है, बुढ़े बाप नूं मजाक करदा है, भाइयों नूं मजाक करदा है, ऐ भी तेरी बहुत बड़ी अजमैश ही। बस क्या कर, रब दी रहमत है, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्ला। जदों तू अपना पल्ला झाड़ के कहना है ना मैं कुछ नहीं किया, सब कुछ मेरे रब ने किया है, अल्लाह फरमांदे ने तेरे रब होने की कसम है, हुण तेनों दोवां जहानां दीयां बुलंदियां मैं अता कर देंगा। खाने तो बाद यह वजीफा पढ़ना है, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अतअमनी हाज़ा ताम व रज़क़नी है मिन गैर हौल मिन्नी वला कुव्वा। इहदा माना है अल्लाह तू नहीं, मैं नहीं मेहनत करके खादा, मैनू तुसी खवाया। कई बंदे वेख लो जाते ने खाली आ जाते हैं, अल्लाह जी तुसी खवाया, इत्थों ही आगाज़ किया है, इत्थे ही एंड किया है। ला हौला वला कुव्वता, उच्ची मिल के बोलो हाँ दुआ करा, सानू किसी छल्ले की लोड़, अद्धे बोलते हो खैर, सानू किसी छल्ले की लोड़, फिर बोलो किसी कड़े की लोड़, किसी धागे की लोड़, किसी दे पैरों च डिगन की लोड़। रब ने दुनिया का कोई दुख ऐसा बनाया ही नहीं जिहड़ा अल्लाह ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्ला दी ताकत दे नाल दूर ना करे। ये तौहीद दा कलमा है, यह तवाज़ो दा कलमा है। और माशाअल्लाह जिन्ना मजमा है, इंशाअल्लाह मेरे नाल वादा कर दियो कि ये जुमला जिक्र वजीफा इंशाअल्लाह पहले तो ज़्यादा पढ़ोगे, पहले ज़्यादा पढ़ोगे इंशाअल्लाह। हाथ खड़ा करो है कि दुआ करा तुहाडे लई। या अल्लाह जिन्हें इंज करके हाथ चुकिया उन्होंने कुछ ना दई, गल सीधी है भाई। इंज मोमनाना जिन्हें हाथ चुकिया ना, अल्लाह नूं मैदाने अरफात च पढ़न दी तौफीक अता कर दे। आ चुक लो, चंगे रहोगे इंशाअल्लाह। पहले तो ज़्यादा पढ़ोगे। एक बारी सारे ईमानदार ना चुक के वजीफा पढ़ के सुनाओ हाँ। अल्लाह जिन्ना हाथ चुक लेने मिना दियां रातां च पढ़न दी तौफीक दे दे। आ चुक लो, चंगे रहोगे। और बरामदे वाले हो, अल्लाह मदीना पाक पढ़न दी तौफीक दे दे, अल्लाह मस्जिद अक्सा च पढ़न दी तौफीक दे दे। हाथ थले करो। मौत मैनू भी आनी है, तो मौत कि ना बोलोगे तो नहीं मरना, मरना ही मरना है। इधर देखो दुआ कर चलना, मोहब्बत ना आमीन क्यों। अल्लाह जो मौत आए ना, जुबान ते ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्ला ला इलाहा इल्लल्लाह अल्लाह अपनी रहमत ना जारी करती। हदीस मैं सुनाना ते मुहब्बत ना सुभान अल्लाह क्यों। बिलाल साहब नबी पाक अलैहि सलाम ने फरमाया, मर लगा जेड़ा बंदा ऐ कह के मर गया ना, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्ला ला इलाहा इल्लल्लाह, नबी पाक ने फरमाया हर्रमल्लाहु अलैहि नार, उस बंदे ते अल्लाह ने जहन्नम दी अग नूं हराम कर दिता। बेटा अपने चो तकब्बुर कट, इधर वे हौला हो जा। जुमला दे चलना, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कुरान कहता है बंदा जदों अल्लाह दे सामने विच जाता है, अंदरों विच के मच्छर नालों बहुता हौला हो जाता है। अल्लाह फरमांदे ने मैं तेरियां इज्जतां ओद पहाड़ नालों भी ज्यादा कर देना वा।
یہ رب دیاں رحمتاں نے، اللہ دے فضل نے. ایک ایک لمحے نو اپنے لی غنیمت جانو. اللہ پاک نے تانوں مسلک عطا کیتا ہے، توحید عطا کیتی ہے، ماں باپ ادا کیتے نے، رشتہ داریاں ادا کی، اور کھان پین لی اللہ نے کھلا رزق دیتا ہے. دوستیاں نے، محبتاں نے، پیار ونڈو، دلاں دیاں گنڈاں کھولو. متکبر بندہ دنیا تے بھی ذلیل و خوار جے، متکبر بندہ آخرت والے دن بھی ذلیل و خوار جے. اچھا جڑا لا حول ولا قوت الا باللہ یہ خود پڑھو گے کہ اگے بھی دسو گے؟ اگے انشاءاللہ بیان کرو گے نا جی اللہ دے فضل دے نال. اللہ دے حضور دعا ہے اللہ اج دے اس پروگرام اندر جس بندے نے جس انداز نال جو بھی حصہ پایا ہے اللہ او دے مال جان اولاد اندر برکتاں فرما. کنی مسجد آباد ہے اللہ قیامت تک اس مسجد دیاں رونقاں آباد فرما. ایتھوں ہی میں گل شروع کیتی سی، ایتھے ہی میں ختم کرنا. اس پنڈ چوں جننے تیرے بندے بندیاں فوت ہو گئے نے، کسے کول باپ نہیں، کسے کول ماں نہیں، کسے کول پرا نہیں، کسے کول پین نہیں. یا اللہ نے توحید دا بڑا پیارا بوٹا اس پنڈ چ لایا. اللہ جننے فوت ہو گئے نے اللہ سب دیاں قبراں نور نہ منور کر دے. اگر چاہندے ہو نا اللہ عزتاں برکتاں دے، اپنے فوت ہونے والے پیارے والی دعا نہ چھڈیا کرو. جڑا اپنے فوت ہونے والے پیارے والی دعاواں نہیں نہ چھڑدا اللہ رب رحمان انہاں نو کدی بھی ضائع نہیں کردا. اللہ سب فوشدگان دی بخشش فرما. چلو ماشاءاللہ ساتھی کہہ رہے نے دوست بڑی محبت دے نال کھڑے نے. بیٹا بیٹھ جاؤ تے ایک دعا کر دیو. چلو میں دعا کر دینا تسی آمین نہیں کہو. ویسے ہن میں بھنی ہے تے اللہ نے سانو رد کرنا. اوے ادھے تے بولو میں بھنی ہے انشاءاللہ رب نے رد کرنا. لو پھر ایک باری سونے جی آمین کہو. میں ایک دعا کرنا. مدینے دی بستی دکھا میرے مولا. اے سبحان اللہ نہیں ہو بیٹا، آمین سیاڑیاں نے کہنی ہے انشاءاللہ. پچھلے محلے نے بہت ہی کہنی ہے. مدینے دی بستی دکھا میرے مولا، سانو اپنے در تے بھلا میرے مولا. شیخ صاحب میں اکثر دعا کرنا ہونا یا اللہ اے تیرے توحید پرست بندے کتے ترس دے نہ ٹر جان. اللہ جنہاں نے اجے تک بیت اللہ دا حج نہیں نہ کیتا اللہ اپنی رحمت نہ انہاں نو زندگی چ بیت اللہ دے حج نصیب فرما. اللہ سانو اپنے ماں باپ نو حج کراؤن دی توفیق عطا فرما. پتر اج نیت لے کے جا اللہ مینوں رزق حلال دے میں اپنے باپ نو حج کراواں. اللہ مینوں رزق حلال دے میں اپنی ماں نو حج کراواں. جنہاں نو حج کرانا ہی انہاں دا جینا حرام کر دتا ہی. انہاں دے کولوں بل دا حساب لینا، گل گل تے ٹھیٹ کرنے، شرمندہ کرنے. پروفیسر پتر ہے، عالم دین بیٹا ہے. بلال بھائی میرے سامنے ٹائی مار کے رو پیا آندا مولوی صاحب پتر نو میں پروفیسر کی بنا دیتا ہے. جتھے میں گل کرنا مینوں 2 منٹ تو پہلے ٹھیٹ کر کے بٹا دیندا. اور میں پھر جو دا انجام ویکھیا جے نا میں نہیں چاہتا میں سی ڈی اندر ریکارڈ کراواں. جنیاں ازمائشاں چ پھر اس بدبخت نو میں ویکھیا. لوگو دنیا مکافات عمل جے، رلاؤ گے روو گے، مذاق کرو گے مذاق کیتا جائے گا، کسے نو لٹو گے کل نو تواڈو لٹن والے بھی آ جان گے. اللہ دنیا تے حساب برابر کردا ہے. نفع بخش انسان بن، کردار اپنا بنا کے رکھ مثل شجر، جو تجھ کو سنگ مارے اس کو سمر دے. ایسے چلن چلو کہ لوگ کریں آرزو، ایسے رہا کرو زمانہ مثال دے. تیرا جنازہ کی اٹھے ہر بندہ کہ بھئی یار آج سارا پنڈ ہی ٹر گیا ہے، آج پنڈ دیاں خوشیاں ہی ٹر گئیاں نے، بانگا ٹر گیا ہے. ایہو جہا نیک نوجوان کوئی نہیں سی، ایہو جی ٹھنڈی طبیعت والا کوئی نہیں سی. تے جڑے گل گل تے بد زبانی، گل گل تے میں کچھ نہیں جے لبدا. میں دعا کرنا اللہ مدینے دی موت نصیب فرمائی. لو جی سبحان اللہ دا بھی میں موقع دواں گا. ایک باری سما بنا کے سارے آمین کہنا ہے. مدینے دی بستی دکھا میرے مولا، سانو اپنے در تے بلا میرے مولا. کراں کی میری بے قراری نہیں جاندی، گزاری بڑی ہن گزاری نہیں جاندی. کراں کی تاڑیاں ہی گلاں پیا کرنا، ورنہ اللہ دی رحمت دے نال میں 20 دن پہلے آیا، شاید 17 دن تو بعد اللہ پھر لے جائے. میں تواڈے جذبات ہی تواڈے اللہ دے سامنے رکھ رہا. کراں کی میری بے قراری نہیں جاندی، گزاری بڑی ہن گزاری نہیں جاندی. ساڈی اجڑی بستی بسا میرے مولا،
सानू अपने दर ते बुला मेरे मौला मैं मक्के भी जावां हुण जरा सीने ठंड पायो मुगालता निकल जाए जेड़े कहंदे ने भाभी मदीने नू नहीं मनदे मैं मक्के भी जावां मदीने भी जावां मदीने दियां वेखां मैं सारियां थावां मैं मक्के भी जावां मदीने भी जावां मदीने दियां वेखां मैं सारियां थावां मदीने दी मट्टी मैं सुरमा बनावां एहो आरज़ूए दुआ मेरे मौला इलाहुल आलमीन। जितने साथी बैठे ने मर्द व ख़वातीन जिथों तक मेरी आवाज़ जा रही है अल्लाह इन्हां नूं अपनी रहमत दे नाल बैतुल्ला दे उमरे नसीब फरमा बैतुल्ला दे हज नसीब फरमा अल्लाह आई दे प्रोग्राम नूं साडे वास्ते बख्शिश दा ज़रिया बना। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया मैनू उस अल्लाह दी कसम है जिहदे हथ च मेरी जान है। हदीस समझ आई तो सुभान अल्लाह कवियो नबी पाक फरमाते ने मैनू उस रब दी कसम है जिहदे हथ च मेरी जान है जेड़ा लिफ के माफ़ी मंग लवे या माफ़ कर दवे अल्लाह उहदियां इज्जतां अंदर भी इजाफे कर देंदा है रब उहदियां खुशियां अंदर भी इजाफे कर देंदा है। उठो अपने प्यारियां नूं सीने ना लगाओ शरीका नहीं कुट्टी दा बेटा इधर वेख मुसलमानां नूं नहीं साड़ी दा आ जिहड़ा तेरा दिमाग है ना मैं इहनूं साड़ना है ते फिर जेड़ा तेनू रब ने साड़ना है ना पुत्र तेरे को साड़ बर्दाश्त नहीं होना रब दा ए कुफर वाला जुमला ही तू तेरे ज़हन च बैठा है मैं इनू साड़ना है कज़न नू साड़ना है रिश्तेदार नू साड़ना है शरीक नू साड़ना है ए दूजी बरादरी दा साड़ना है ए साड़ कड्डो और खुशबुआं तकसीम करो मुहब्बतां तकसीम करो। ज़िंदगी के हैं दो जहां एक ये जहां एक वो जहां इन दो जहां के दरमियाँ एक सांस का है फासला अगर चल रहा है तो ये जहां घर रुक गया तो फिर जो जहाँ जो कुछ लिखिया विच नसीब साडे ओही तू लैना ओही मैं लैना मेरियां तेरियां आकड़ां किस कारे तू भी ढह पैना ते मैं भी ढह पैना सद्दा आया ते बुकला मार टुरना ना कुछ तू लेना ना कुछ मैं लेना जो गुजरेगी सो जान अपनी ते ओही तू सहना ओही मैं सहना मेरा तेरा वाले चक वाले की झगड़ा उची बोली ना तू रहना इंशाअल्लाह वजीफा कसरत ना पढ़ोगे ना जी। हुण मैं दुआ कर लगा लेकिन ईमानदार ना सारे मिल के जरा एक बारी सुनाओ हाँ मैनू नहीं इंज नहीं मुहब्बत ने एक बारी सुनाओ हाँ केड़ा वजीफा पढ़ना है। सेहतां अल्लाह दी रहमत रिज़क अल्लाह दी रहमत वजीफे पढ़ो जिन्ने वजीफे माशाअल्लाह मैं बयान किए ना पढ़ो लेकिन जो झोड़ी च फल पै जाए कहना मालका मैं कुछ नहीं किया सारा कुछ तू ही किया।